देखा गुज़श्ता 3 दिनों में मौलाना फजल रहमान साहब की जो रिहाइश गाह है वो दोबारा सियासी सरगर्मियों का मरकज़ बन गई है। मुख्तलिफ सियासी जमातें, मुख्तलिफ पॉलिटिकल फिगर्स उनसे मुलाकात कर रहे हैं, उनसे बातचीत कर रहे हैं। हमने देखा बिलावल साहब आते हैं 4 दिसंबर को मौलाना साहब से मुलाकात करते हैं, फिर फैसल वावडा साहब 5 दिसंबर को जाते हैं, मौलाना साहब के लिए कोई ख़ास पैगाम लेकर जाते हैं। वो मुलाकात के विजुअल्स हमने देखे, फिर बाहर आके बात भी करते हैं फैसल वावडा साहब मीडिया से। राना सनाउल्लाह साहब फिर जाते हैं मौलाना फजल रहमान साहब से दोबारा गुफ्तगू करते हैं। ये गुज़श्ता 3 दिनों के अंदर बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हो रही है और आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब का फ़ोन आता है मौलाना फजल रहमान साहब से। ये जो मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल है इसके ऊपर मामला फंसा हुआ है, सदर ज़रदारी साहब ने इस पर साइन नहीं किया, इसको वापस भेज दिया। मौलाना की पार्टी में इस पर तशवीश है। 28 नवंबर को इस हवाले से नाराज़गी का इजहार भी किया मौलाना साहब ने। वो क्या है ज़रा सुनिए। इस बिल पर इत्तेफाक हुआ था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस इत्तेफाक राय में शरीक थी। अब जब पास हो गया तो पास होने के बाद जरदारी साहब आज तक दीनी मदारस के हवाले से बिल पर क्यों दस्तखत नहीं हो रहे? जमीयत उलमा इस्लाम और दीनी मदारस मुल्क के कोने कोने में अब उठेंगे और वो इस्लामाबाद का रुख करेंगे और जब ये दुनिया इस्लामाबाद की तरफ जाएगी तो तुम्हारा बाप भी हमारा रास्ता दे सकेगा। 14 दिसंबर की सिविल नाफरमानी की कॉल इमरान खान साहब ने दी है अगर मुज़ाकरात उनके हुकूमत से कामयाब नहीं होते। 8 दिसंबर की बात आज मौलाना गफूर हैदरी साहब ने की कि तब तक इस बिल पे साइन हो जाने चाहिए वरना इस्लामाबाद जाएंगे वो। सुनिए। अगर 8 दिसंबर तक बिल पर दस्तखत नहीं हुए तो हो सकता है कि हम इस्लामाबाद का रुख करें। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद है, रहनुमा जमीयत उलमा इस्लाम पे। बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले आज की जो मुलाकात है वज़ीर आज़म पाकिस्तान से, फ़ोन कॉल है, उस हवाले से मैं बात करूंगी। जो बातचीत हुई है उसका मूड कैसा था, टोन कैसा था? जैसे कल मैं आपकी गुफ्तगू सुन रही थी वसीम बादामी साहब के साथ, टेम्परेचर जो है वो बढ़ रहे थे, उस टेम्परेचर में कोई फ़र्क आया है आज की फ़ोन कॉल के बाद? मेरा ख्याल है कि आज के टेम्परेचर में कुछ कल से कोई बेहतर हुआ होगा। मुझे वज़ीर आज़म की अपनी गुफ्तगू का तो पता नहीं है, मगर सुबह जो है वो कुछ हुकूमत में मौजूद दोस्तों ने सुबह मुझसे रब्ता किया। मेरे दोस्त हैं, उन्होंने मुझसे रब्ता किया, फ़ोन किया और मुझे कोई तजवीज़ पेश की। मैंने कहा मैं कंसीड नहीं करता हूँ इस तजवीज़ पे, आप अपने तौर पे जो है ना वो गवर्नमेंटल लेवल पे ये बात कर लें। फिर उसके बाद पीपल्स पार्टी के दोस्तों का फ़ोन आया, उनसे भी मेरा जो है वो रब्ता है और मेरा ख्याल है कि कोई टेम्परेचर जो है ना वो आज थोड़ा सा कोई बेहतर हुआ है। उनको ये सेंस परवेल किया है उनमें कि ये जो कुछ हुआ गलत हुआ, इस तरह से नहीं होना चाहिए था। जब एक पैकेज डील थी और उसकी 2 लिम्ब गो के बकाया है, उसमें 2 में से 1 लिम्ब ये थी, तो इसको निकलना चाहिए था बजाय कि इस पे एतराज़ लगते। और वो एतराज़ात भी जो है ना वो पीस मील में, पहला एतराज़ आया उसको रिमूव करके भिजवाया, फिर वो वक्त दफन हो गया और उसके बाद फिर दूसरी बात शुरू हो गई। तो अब तक जो राब्ते हैं, आज के जो राब्ते हैं, मुझे मौलाना साहब वाले राब्ते का दुरुस्त तौर पे इल्म नहीं है, मगर जो मेरे साथ जो राब्ते हुए हैं और उसमें जो है वो ये बताया गया है कि शायद रिड्रेसल हो रहा है, एड्रेस कर रहे हैं इश्यूज को। एक तो जो ये मौक़िफ़ है एड्रेस करते हैं अल्टीमेटली, हाँ, ये जो मौक़िफ़ है जो ऐवान सदारत का है, वो कहते हैं जी कि 18वीं तरमीम के बाद जो रजिस्ट्रेशन का मामला है ये सूबाई डोमेन है, सदर साहब नहीं कर सकते, ये सूबाई असम्बली में जाएगा। ये दुरुस्त बात है क्या? ये मामला सूबाई असेंबली ने देखना है? नहीं, ये सदर साहब को जो है ना वो जो उनके जो है ना वो दाएं बाएं होते हैं फरिश्ते, उन्होंने फरिश्तों ने जो है ना गलत मालूमात फराहम की हैं उनको। ICT की हद तक, इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी की हद तक जो है वो लेजिस्लेशन कौन करता है? क्या यहाँ ये भी किसी सूबे की हद तक आता है? होता ये है कि ICT जो है वो जो वफाक की हद तक एक पहले लेजिस्लेशन हो जाती है और उसकी एप्लीकेशन जो है वो इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी में होती है। फिर बाद सूबे जो है ना उसी लाइन पे आगे बढ़ते हैं, वो अपनी सूबाई असम्बलियों से उसको मंजूर करवा लेते हैं या उसी को अडॉप्ट कर लेते हैं मामले को। वो बात का वो है। यहाँ पे तो अगर सिर्फ इतनी सी बात थी तो इसका तो जवाब बड़ा आसान सा है कि इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी किस असम्बली की हदूद में आती है। आया नेशनल असम्बली और सेनेट क्या उसमें इतलाक है या नहीं है?
اگر ہے تو پھر یہ ایسی بات نہیں کرنی چاہیے. انہوں نے پہلے جو بھی اعتراض لگایا تھا وہ اعتراض جو ہے اس کو ریموو کر دیا کامران صاحب گیا اصل تھا. مسئلہ کیا اور ہے؟ اعتراض صرف ایک دفعہ لگتا ہے. ہاں انٹرنیشنل کمٹمنٹس ہیں، مطلب پھر اعتراض کیا ہے؟ آپ لوگوں نے ان کا ساتھ دیا، بل پاس ہوا، آپ کی ایک خواہش تھی وہ پوری نہیں ہوئی، صدر صاحب نے اس بل کو واپس کر دیا، تو پھر ایکچوئل وجہ کیا ہے آپ کے نزدیک؟ کیوں نہیں ہو رہا یہ؟ ایکچوئل کا تو مجھے نہیں پتا، مگر میں اپنے ذہن میں جو ہے نا ایک بری سی بات جو ہے وہ لا سکتا ہوں کہ شاید اس لیے جو ہے نا اس کو روکا گیا کہ ڈو مور. میں اس کے اوپر جو ہے نا میں نہیں کہتا کہ میری بات درست ہوگی، ٹھیک ہے، مگر بظاہر جو ہے نا وہ مجھے ایسا لگتا ہے، مگر ایسا ہوگا نہیں. سو ڈو مور سے اگر میں آپ کو لیٹس انپیک دس، جب ڈو مور آپ کہتے ہیں تو اس کا کیا مطلب لیا جائے؟ کوئی اور شاید کوئی ایسی چیز جو ہے نا وہ لیجسلیشن میں جس میں مولانا صاحب کی حمایت درکار ہو، پھنسی ہوئی ہو، تو اس حوالے سے میں ڈو مور اس کو کہتا ہوں. مگر میں اس بات پہ یہ میرا جو ہے ایک نیگیٹو وہ ہے کہ یہ بات ہو سکتی ہے، تو میں ممکن ہے غلط سوچ رہا ہوں. یہ بات ایک دو دنوں میں مزید جو ہے نا کلیئر ہو جائے گی. صحیح. اور اس معاملے میں کیا کسی قسم کی تعاون کی اگر جے آئی ایف کی ضرورت ہے تو وہ تو پہلے آپ نے جب تعاون کیا تو وہ ڈیلیور نہیں کیا، تو اب کتنا اعتبار ہے آپ کا حکومتی اتحاد پہ کہ اگر آپ ان کی کوئی بھی اگر مطالبات ہے اس پہ اگری کر بھی لیں تو آپ کی شرائط مانی جائیں گی؟ میرے اعتبار کو تو چھوڑیے، انہوں نے اپنے اعتبار کو ثابت کس طرح سے کیا. یہ اسی دن جو ہے نا یہ دونوں ہاؤسز سے یہ بل پاس ہوا تھا جس دن 26 امینڈمنٹ جو ہے پاس ہوئی تھی. یہ میری شرط تھی، یہ جماعت کی شرط تھی کہ یہ اسی دن اس کے ساتھ جائے گا. اور اس کے اوپر جو ہے نا وہ جو 26 امینڈمنٹ تھی اس کو جو ہے نا وہ اس کے اوپر سائن کرنے کے لیے جو ہے ایک کوئی سیریمنی بھی جو ارینج کی گئی تھی. یہ ایک دن گزرا، 2 دن گزرے، 10 دن گزرے، اس کے بعد ہمیں جو ہے نا فکر لاحق ہو گئی کہ بھئی ہوا کیا ہے اس کے ساتھ. یہ باقی اس کے بعد اور جو ہے نا جن میں جو ہے نا انٹرسٹ تھا وہ 10 بل آئے ہیں، 10 بل نکل گئے. یہ کہاں غائب ہو گیا؟ کبھی اے کو فون کیا، کبھی بی کو فون کیا، جی وہ آج نکل رہا ہے، کل نکل رہا ہے، وہ فلاں جگہ پہ ہے، وہ فلاں جگہ پہ، وہ اس کے ساتھ پڑا ہوا ہے، اس میں ہو گیا ہے، بس یہ اس نے جو ہے نا شام تک آپ کو کاپی بھجوا دیں گے اور یہ دیکھ لیجئے. تو ابھی جو گفتگو ہوئی ہے، جیسے آپ نے کہا کہ ٹیمپریچر کچھ بہتر ہوئے ہیں، 8 دسمبر تک کی بات کی ہے غفور حیدری صاحب نے. 8 دسمبر تک آپ کو لگتا ہے یہ مسئلہ ریزالو ہو جائے گا؟ حکومت نے اپنی انٹینٹ شو کر دی ہے؟ انٹینٹ شو کر رہے ہیں. 8 دسمبر تک ایسی پازیٹیو کمٹمنٹ آنی چاہیے جس کا نتیجہ کوئی نکلے اس بل کو قانون بننے کی صورت میں. نہ نکلا تو پھر جو ہے پھر وہ بھی اپنے طور پہ سوچیں کہ کیا کرنا چاہیے، ہم بھی اپنے طور پہ سوچیں گے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. سر کیا اپنے طور پہ اگر ہم یہ اس کو زوم کریں کہ آپ کے کیا کر سکتے، کیا سیاسی آپشنز ہیں جے آئی ایف کے پاس اگر حکومت نہیں سائن کرتی اس بل کے اوپر؟ سیاسی آپشنز بہت ہیں، مگر سیاسی آپشنز جو ہے نا وہ پھر میں اکیلا نہیں بتا سکتا. وہ سیاسی آپشن جو ہے وہ پارٹی کے ادارے بتا سکتے ہیں.